बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ फरीहा इदरीस और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इस वक्त पीटीएम के हवाले से जो सवाल सबके जहनों में गर्दिश कर रहा है वो ये है कि क्या पीटीएम इस्लामाबाद की जानिब लॉन्ग मार्च करेगी और धरना देगी, और एक और सवाल ये है कि क्या ये धरना पिंडी में जीएचक्यू के सामने होगा, क्योंकि तहरीक के सरबराह मौलाना फजल रहमान ओपनली धमकी दे रहे हैं कि वो जीएचक्यू के सामने धरना देंगे। एक बार नहीं, दो बार नहीं, इतनी दफ़ा ये बात कही गई और यकीनन कुछ इनसाइड इन्फॉर्मेशन थी, जिसके बाद कल डीजीआईएसपीआर ने इस हवाले से एक स्टेटमेंट भी दी और उन्होंने कहा कि जीएचक्यू के सामने धरने की कोई वजह नहीं बनती। वो नहीं समझते कि धरना होना चाहिए, लेकिन अगर मौलाना आए तो उनकी तवाज़ो चाय से की जाएगी, चाय पानी पिलाएंगे उनको। बड़ा माने खेज़ जुमला उन्होंने कहा और बहुत सारे एनालिस्ट का ख्याल था कि मैसेज भिजवा दिया कि फिर आप सोच लें कि क्या करना है। मगर जो मौलाना फजल रहमान ने कुछ ही देर गुजरी थी उन्होंने जवाब दे दिया, और जवाब भी इतना ज़ूम मायने दिया कि उससे बहुत सारे लोगों को समझ आ गई कि मौलाना फजल रहमान इस वक्त फ़िलहाल पीछे हटने वाले नहीं नज़र आ रहे। उन्होंने कहा कि वो सिर्फ चाय नहीं पीना चाहते, वो उसके साथ पापा जोन्स का पिज़्ज़ा भी खाना चाहते हैं। ज़ाहिर है इस बात में उनका डायरेक्ट इशारा था, उन्होंने टारगेट किया फ़ौज को। सो उससे ये बात वाज़ेह हो गई है कि मौलाना अभी भी जीएचक्यू के सामने धरने से पीछे नहीं हटेंगे, या कम से कम जो वो प्रेशर बिल्ड करना चाह रहे हैं वो अभी जारी रहेगा। अब सवाल ये है, क्या ये पॉसिबल भी है वाकई कोई फ़ौज के हेडक्वार्टर के सामने धरना देगा? मैंने आपको बताया था अपनी पहली वीडियो में कि ऐसा कोई होने नहीं देगा। मगर इससे पहले, ये तो बहुत बात की स्टेज है, इससे पहले कि बहुत सारे मामला आते हैं, क्योंकि हमें नहीं नज़र आता कि पीपल्स पार्टी और नून लीग इस मामले में उनका साथ देंगी। जो इतलात हैं वो नज़र नहीं आ रहा। सो मौलाना फजल रहमान फिर वो होंगे, मगर मौलाना फजल रहमान के पास एक बहुत बड़ी पावर है, स्ट्रीट पावर है, मदरसों की पावर है। अगर आपको याद हो तो वो अकेले ही कई जगहों पर उनका जो वेट है वो बाकी लोगों को सुबकी से बचा लेता है। सो अगर अकेले भी हो मौलाना तो वो एक सब्सटेंशियल नंबर ज़रूर ले आएंगे, और इसीलिए वो इतने ज़ोर शोर से धमकियाँ लगा रहे हैं कि उनको पता है कि उनके पास ये पावर है। मगर जो सवाल है कि क्या वो ऐसा कर गुजरेंगे, कहना और कर गुजरना दो अलग बातें हैं, इसका जवाब आज हम जानने की कोशिश करेंगे। थोड़ा सा हमें पीछे जाना होगा। पीडीएम तहरीक के सरबराह मौलाना फजल रहमान शुरू से ही हुकूमत और इस सारे सिस्टम के सख्त खिलाफ हैं। वो पहले दिन से ही इस सारे निज़ाम को लपेट देना चाहते हैं। आप समझ लें कि खुदकुश बमबार अगर कोई है सिस्टम के लिए तो वो मौलाना फजल रहमान लीड पर हैं, उसके बाद और लोग भी हैं मगर सबसे आगे वो हैं। बम उन्होंने बांधा हुआ है और उन्होंने पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून पर बहुत बहुत ज़्यादा जोर लगाया था कि वो पार्लियामेंट में हल्फ ना उठाएं, धुआंधार तकरीर की थी, बैकडोर राब्ते किए थे, और उनका कहना ये था कि ये निज़ाम चलने ही ना दो, इसको पहले ही रोक लो। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने उनकी बात मानने से इनकार कर दिया था, और फिर हम सब ने ये देखा कि उसी पार्लियामेंट में जो कि मौलाना मानने के लिए तैयार नहीं थे, वो चाहते ख़त्म हो जाए, उसी पार्लियामेंट में उन्होंने सदारती इलेक्शन लड़ा और हस्ब तवक्को उनको शिकस्त भी खाई। मगर इससे एक बात वाज़ेह हो गई कि बहुत ज़्यादा आगे जाकर नहीं लेने वाले मौलाना कोई भी स्टांस। उन्होंने हुकूमत के ख़िलाफ़ 2019 में एक धरना भी दिया, मगर इस धरने में पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने उस वक्त शमूलियत से गुरेज किया, जिस पर मौलाना फजल रहमान बहुत नाराज़ हुए, मगर बैकडोर बहुत कुछ शायद हासिल कर गए। इसके बाद हुआ ये कि मौलाना फजल रहमान बड़े लंबे अरसे तक खामोश रहे, मगर जब पीडीएम के क़याम का पूरा मामला शुरू हुआ, फ़ैसला हुआ, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने मौलाना का कंधा इस्तेमाल करने का फ़ैसला किया और उन्होंने पीडीएम का सरबराह मौलाना फजल रहमान को मुंतखब कर लिया। पीडीएम की तहरीक का आगाज़ नहायत जारहाना अंदाज में हुआ। मुस्लिम लीग नून जो इस्टेब्लिशमेंट के साथ मामला तय करने में नाकाम हो चुकी थी, उसने ये समझा कि एक नादिर मौका है कि आप इस्टेब्लिशमेंट पर दबाव डालें, और इसलिए सख्त लहजा हमें नज़र आया। जो मौलाना फजल रहमान का लहजा था उससे मैच करता हुआ, बल्कि उससे भी आगे फिर हमें नज़र आया लहजा नवाज शरीफ का। और मौलाना तो वैसे भी अपनी नशिस्त हारने और हुकूमत पर कोई भी हिस्सा ना मिलने पर वैसे ही वो नाराज़ थे, और नाराज़गी उनकी किस पर है? इस्टेब्लिशमेंट पर। वो भी नवाज शरीफ और मरियम नवाज के शाना बशाना इस्टेब्लिशमेंट को ना सिर्फ बुरा भला कहते रहे हैं, बल्कि धमकियों तक पर भी उतर आए हैं।
پی ڈی ایم کے قیام سے مولانا کو ایک ایسا پلیٹ فارم مل گیا جس پر وہ اسٹیبلشمنٹ کو دباؤ میں لینے کی کوشش کر سکتے تھے اور اس سارے سسٹم کو گرانے کا موقع بھی انہیں مل سکتا ہے. اسی لیے مولانا نے پارلیمنٹ سے استعفے دے کر ایک بار پھر سارے نظام کو ختم کرنے کا مشورہ دیا. آپ ان کی تمام اگر ابھی تک کے مشورے، کاروائیاں، ایکشنز دیکھیں تو وہ تھرو آؤٹ اسی طرف ہے کہ ختم کر دیا جائے، ڈی ریل کر دیا جائے، سسٹم کو روک دیا جائے، اس کو ری بوٹ کر دیا جائے ایک بٹن دبا کے. مریم نواز بھی اس معاملے میں ان کے ساتھ ہیں، وہ بالکل ایک ہی پیج پر ہیں دونوں. اس حوالے سے ان کا ایک ہی آپ سمجھ لیں کہ مائنڈ سیٹ ہے. مریم نواز کی پارٹی کے اندر یقیناً 2 مائنڈ سیٹس ہیں، مگر مریم نواز کا وہی مائنڈ سیٹ ہے جو مولانا فضل الرحمان کا ہے. اب یہاں پر مسئلہ آتا ہے پیپلز پارٹی. وہ کیونکہ سندھ حکومت ہے ان کے پاس، وہ اس سے ہاتھ دھونے کے لیے تیار نہیں ہے. اور پھر ہم سب نے دیکھا کہ پیپلز پارٹی نے ضمنی انتخاب اور سینٹ الیکشن میں حصہ لینے کا اعلان کر دیا، جو ہم پہلے ہی کہہ رہے تھے کہ ایسے ہی ہونے جا رہا ہے. ایک دانشمندانہ فیصلہ کیا انہوں نے اپنے پوائنٹ آف ویو سے. مولانا کے ارمانوں پر بھی بجلی بن کر گرا یہ فیصلہ، اور انہیں پیپلز پارٹی کا فیصلہ بالآخر ماننا پڑا، جس کے بعد پی ڈی ایم کی جانب سے بھی سینٹ اور ضمنی الیکشن میں حصہ لینے کا اعلان کرنا پڑا. اب پی ڈی ایم کے جلسوں کی حالت یہ ہو چکی ہے کہ ساری جماعتیں اب علیحدہ جلسے کر رہی ہیں. وہ سارا زور و شور اب کہیں دکھائی نہیں دے رہا. جی ایچ کیو کے سامنے دھرنے کی بات بھی صرف مولانا کرے ہیں. پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی جانب سے اس بارے میں مکمل خاموشی دکھائی دے رہی ہے. مفتاح اسماعیل صاحب نے ہمارے پروگرام میں کہا کہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ غلط تجویز ہے، وہ سمجھتے ہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور بھی ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو کہ آن ریکارڈ نہیں کہہ رہے تو آف ریکارڈ وہ اس میں شامل نہیں ہونے جا رہے، کیونکہ نہ تو پیپلز پارٹی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف اتنا آگے جانا چاہتی ہے اور نہ نون لیگ کا لہجہ ابھی اتنا تک دکھائی نہیں دیتا جو شروع میں تھا. سو یہ جو کیمپین ہے اس کا پریشر بلڈ اپ ہونے کے بجائے کم ہونا شروع ہوا ہے. اب اگر اس میں کوئی سب سے زیادہ اگر تھریٹننگ ایلیمنٹ ہے تو وہ مولانا فضل الرحمان کی اسٹریٹ پاور یا مدرسہ پاور ہے اور ان کی دھمکی بھرا لہجہ ہے. مولانا فضل الرحمان پچھلے دھرنے والا دھرنا نہیں دہرائیں گے. اب اگر ان کی آپشنز پہ آ جائیں، کیا آپشن ہے مولانا کے پاس؟ ایک تو یہ ہے کہ وہ جا رہا نا جتنا ہو سکتے ہیں ہو چکے ہیں، اب وہ آگے آئیں تو کہاں تک آئیں؟ جی ایچ کیو تو وہ آ نہیں سکتے، یہ تو ہو نہیں سکتا. تو پھر کوئی اور جگہ ہو جہاں پہ وہ بیٹھ جائیں، کوئی اور جگہ ہو. وہ یہ بھی نہیں چاہیں گے کہ جو پہلے ان کے ساتھ ہوا ہے وہ دوبارہ ہو، پھر بہت زیادہ ایک امبیرسنگ سچویشن ہو جائے گی. اس وقت یہ ہوا تھا کہ پیپلز پارٹی نون لیگ نے عین وقت پر انہیں دھوکہ دیا تھا اور جی ایچ کیو کے سامنے دھرنے کا بوجھ شاید کوئی بھی اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہوگا. تو یہ تو ان کو بھی اندازہ ہے، زیرک سیاستدان ہے، کہ یہ میرے ساتھ نہیں آئیں گے، یہ صرف میں ہوں گا اور میرے ساتھ پارٹی پہلی ان کی ناراض ہے، الگ ہو گئے ہیں، اور بھی کتنے لوگ پیچھے آتے ہیں یہ ان کو شاید یاد نہیں ہوگا. اسی جی ایچ کیو کے سامنے دھرنے کا خواب پورا ہوتا ہوا مجھے تو نظر نہیں آ رہا. یہاں پر نواز شریف صاحب کی ایک سٹیٹمنٹ آپ کو بتاؤں گی جو انہوں نے پہلے جب وہ ایکسائل میں تھے، جب 99 کے مارشل لاء کے بعد، تب بھی وہ لنڈن میں مقیم تھے ڈیل کر کے، جب وہ باہر چلے گئے تھے اس وقت کی وہ واقعہ بتاتے ہیں کہ مجھے وہاں غالباً مانچسٹر میں یا کہیں انہوں نے تقریر میں یہ اپنا قصہ سنایا تھا کہ مجھے سب لوگوں نے کہا کہ آپ آگے آ جائیں، ڈٹ جائیں، کھڑے ہو جائیں، اور میں آگے کھڑا بھی ہو گیا اور میں ڈٹ بھی گیا اور سوچا میں نے، مگر جب پیچھے مڑ کے دیکھا تو کوئی بھی نہیں تھا. اور ہمیشہ ایسے ہوتا ہے کہ آپ کو بہت آگے تک لوگ لے جاتے ہیں مگر پیچھے سے اپنی ڈیلز کر لیتے ہیں اور پھر آپ اکیلے ہو جاتے ہیں. پچھلے دھرنے کے بعد مولانا فضل الرحمان کو تو شاید کچھ نہیں ملا تھا مگر بہت سوں کو بہت کچھ مل گیا تھا. اس دھرنے کے بعد بھی مولانا یہ ضرور سوچیں کہ یہ نہ ہو کہ وہ -1 ہو جائیں اور باقی سب کے معاملات ٹھیک ہو جائیں. یہی سوچنے کی بات ہے. انٹل مائی نیکسٹ ویڈیو، اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے. اللہ حافظ.